अगर आप भी इस्तग़फ़ार पढ़ रहे हैं मगर फिर भी आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही तो शायद आप एक बहुत अहम चीज़ को मिस कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक। आज भी आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट शेयरिंग करने लगी हूँ। साथ में जो है कुछ घर की रूटीन थी और एक ज़बरदस्त सा मैंने टी केक बनाया था। जो मेरे पास थोड़े बहुत लेफ़्ट ओवर ड्राई फ्रूट्स होते हैं ना, जैसे डेट्स हो जाती हैं, पम्पकिन सीड्स हो जाते हैं, वॉलनट्स हो जाते हैं, बादाम हो जाते हैं, जो थोड़े थोड़े बच जाते हैं ना, तो फिर उनको मैं थोड़ा सा क्रश करके इस तरह से एक बहुत ज़बरदस्त सा केक बना लेती हूँ, जो काफ़ी हेल्दी भी होता है और सबको अच्छा भी लगता है। और मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, मैं आपको बताऊँ तो, और बहुत अच्छा बनता भी है। तो सिंपल सी इसकी रेसिपीज़ हैं। मैंने पहले भी आपके साथ कुछ रेसिपीज़ शेयर की हैं, लेकिन इतने ज़्यादा इंग्रेडिएंट नहीं होते। आप इसीलिए घर में 2 एग्स के साथ आराम से बना सकते हैं। बहुत कम कम इंग्रेडिएंट के आप लोग अगर चीज़ों को ट्राई करेंगे ना, तो आपको बड़ा फ़ायदा होगा। अगर आप बिगनर हैं और आप चाहते हैं कि कुछ बेकिंग की तरफ आएँ। इसके साथ साथ मैं आज जो है आपके साथ शेयर करने लगी हूँ अपने घर की रूटीन, और इसके साथ तकरीबन एक पिज़्ज़ा डो बनाई थी, और उसके साथ मिनी पिज़्ज़ा बनाए थे, जो कि मैंने फ्रोज़न पिज़्ज़ा बनाए थे। और ये ट्राई मैं अब करने लगी हूँ। मैं कहती हूँ थोड़ी इस तरह की भी तैयारी होनी चाहिए। कुछ इस तरह पिज़्ज़ा वगैरह आप रख देते हैं ना फ्रोज़न, तो आपको बड़ी आसानी होती है बच्चों के लंच के लिए। और इसके साथ साथ अगर कोई आपके गेस्ट आ जाते हैं अचानक से, तो उनके लिए भी आप बहुत अच्छा सर्व कर सकते हैं। एक अच्छा आपका जो है मेन्यू सेट हो सकता है इन सारी चीज़ों के साथ मिलके। तो सारी चीज़ें हर एक को करनी चाहिए, थोड़ी बहुत अपनी लाइफ के अंदर इन सारी चीज़ों को सीखना चाहिए। कुछ नया नया सीखते रहे। सीखने से ना क्या होता है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, और आप सीखने से बहुत सारी चीज़ों को नए तरीके से बना सकते हैं। और कोशिश किया करें कम इंग्रेडिएंट में जो है ना, कोई भी चीज़ आप ट्राई करना चाहते हैं तो वो उस तरह से किया करें। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे इस्तिग़फ़ार और दुरूद शरीफ की। तो ये एक पावरफुल कॉम्बिनेशन है जो बंद दुआओं को भी खोल देता है, और जिसके बगैर इस्तिग़फ़ार अधूरी रह जाती है। इस्तिग़फ़ार गुनाहों को माफ़ करता है, और दुरूद शरीफ दुआ और इस्तिग़फ़ार के दरमियान एक ब्रिज का काम करता है। अगर आपने किसी रोड को क्रॉस करना होता है, या कोई ऐसा ब्रिज होता है जो कि एक रोड को दूसरे रोड से मिलाता है, इसी तरीके से आपके पास जो है ये एक पावरफुल, मैं कहती हूँ कि एक दुरूद शरीफ और उसके साथ साथ इस्तिग़फ़ार जो है एक ब्रिज का काम कर रहे होते हैं। हदीस का मफ़हूम है कि दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान रुक जाती है जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजा जाए। तो ये वाली चीज़ें जो होती हैं ना, ये हम कब से सीखते आए हैं, लेकिन वही बात है कि हमारी चीज़ों के अंदर जब हमें इन चीज़ों के बारे में लर्निंग करनी होती है, और इन चीज़ों को कभी कभी हमारे जहन से निकल जाती हैं, हमारी तवज्जो कम हो जाती है, या फिर हम आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारे कामों में ऐसे बढ़ जाते हैं कि हमें बहुत सारी चीज़ें याद नहीं रहती हैं। जैसे कि हम कहते हैं बस अपने मकसद के लिए हम जल्दी जल्दी दुआ मांगें, और जी बस जी ख़त्म हो गया काम। हालांकि हर काम के पीछे ना अच्छी खासी उसकी लॉजिक होती है, उसका पूरा मफहूम होता है, कोई मकसद होता है, किसी चीज़ को मांगने का तरीका होता है, और उस तरीके को किस तरीके से आपने अपनी लाइफ में फॉलो करना है, उसके क्या रिज़ल्ट आपको कब मिलने हैं। ये सारी चीज़ें तो अल्लाह पाक डिसाइड करता है इंसान के लिए। लेकिन इंसान के पास जो है ना, सिर्फ़ और सिर्फ ये रास्ते होते हैं जो उसको बता दिए गए हैं कि वो इस तरीके से ये काम करे, उस तरीके से वो काम करे, तो उसको आसानी होने वाली है। तो बस इस मकसद को आपने गौर करना होता है। दुनिया तो एक ऐसा मामला है कि यहाँ पे अगर आपकी सारी ख्वाहिशात पूरी भी हो गई ना, तो अगले दिन एक और नई ख्वाहिश आपके सामने आ जाएगी, और उससे अगले दिन एक और नई ख्वाहिश आ जाएगी। मतलब ये ख्वाहिशों की दुनिया है, और यहाँ पे इंसान की ख्वाहिशें ख़त्म नहीं हो सकती। और ये आर्ज़ी है, हर हाल में हमें यहाँ से ख़त्म होना है, जाना है इससे अगले जहाँ में। तो फिर हमें जो है ना, लेकिन इंसान की फ़ितरत जो है ना, वो रुकती नहीं है। कुदरत ने हर एक को उसके हिसाब से नवाजा होता है। किसी को ज़्यादा दे के आजमाता है, किसी को कम दे के आजमाता है, किसी को कुछ ना दे के भी आजमाता है। बस इंसान का यहीं पे सब्र और उसकी जो तकदीर होती है उस पर अगर उसका ईमान होता है ना, तो वो मजबूती से इस सारी चीज़ को क्रॉस कर जाता है। और आने वाला वक्त उसके लिए, वो अच्छाइयाँ जब आती हैं उसके अंदर, और उसकी कामयाबियाँ नज़र आने लगती हैं, चीज़ों में बरकतें नज़र आती हैं, तो वो वाला वक्त जो होता है वो उसके लिए काम आता है, जिस वक्त उसने अल्लाह पाक से बहुत गहरी लो लगाई थी, और उसने अल्लाह पाक से बहुत गहरे तरीके से चीज़ों को मांगा था। क्योंकि आपका अल्लाह पाक से एक रिश्ता बड़ा मजबूत होता है, और उसी से ही आप मांग सकते हैं। वही आपको सब कुछ दे रहा होता है। तो ये जो एक ब्रिज होता है ना, इसको ज़रूर बनाए रखें, और इस तरह इस्तग़फ़ार प्लस दुरूद मिलकर जो है ना, आपके लिए डबल पावर बन जाते हैं। इस्तग़फ़ार गुनाह से सफाई हो जाती है इंसान की, और दुरूद से जो है ना आपकी दुआएं कबूल होती हैं। तो दोनों साथ मिल जाएं तो रिज़्क़, सुकून, मुश्किलात का हल मिल जाता है हर हाल में। इसका प्रैक्टिकल फार्मूला अगर मैं आपको बताऊं, तो रोज़ाना आप इस तरह से भी इसको पढ़ सकते हैं कि 11 मरतबा आप दुरूद शरीफ पढ़ लें अव्वल आखिर।
اور 100 مرتبہ آپ استغفار پڑھ لیں. مطلب شروع میں آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھا، پھر 100 مرتبہ استغفار پڑھا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. ٹھیک ہے، اس کو سیکھیں آپ اس کے تلفظ کو سیکھیں، اس کی زبر زیر پیش کو سیکھیں، اس کے ساری چیزوں کو آپ سیکھیں، اس کا ترجمہ کو پڑھیں. تو 11 مرتبہ پھر آپ دوبارہ درود شریف پڑھ لیں. یہ بہت کم وقت میں نا آپ کا ایک کمپلیٹ عمل ہو جاتا ہے اور زندگی بھر کا اس کا اثر ہوتا ہے. اور اگر استغفار دل کو صاف کرتے ہیں تو درست اس دل کی آواز کو اللہ تک پہنچاتا ہے. کتنی خوبصورت سی بات ہے. تو راستے تو متعین کرنے ہوتے ہیں، راستے تو ڈھونڈنے پڑتے ہیں نا. یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجو. چنانچہ ارشاد فرمائے، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص میری قبر کے پاس درود شریف پڑھتا ہے اس کو میں خود سنتا ہوں. سبحان اللہ. اور جو مجھ سے فاصلے پر درود پڑھتا ہے وہ مجھ کو پہنچا دیا جاتا ہے بذریعہ ملائکہ کے. یعنی آپ دنیا کے کسی بھی خطے میں ہوں، آپ کہیں بھی ہوں، کسی جگہ پہ بھی ہوں، آپ درود شریف اگر پڑھتے ہیں نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے. اور جب آپ مدینہ شریف میں جاتے ہیں، وہاں پہ جب درود شریف پڑھتے ہیں نا تو وہ خود سن رہے ہوتے ہیں اس کو. اور آپ یقین کریں، جب میں عمرے پہ گئی تھی نا تو مت پوچھیں کیا کیفیت ہوتی ہے انسان کی. اور نہ وہاں قدم قدم پہ انسان سوچتا ہے کہ میں یہ بھی کر جاؤں، میں یہ بھی کر جاؤں، میں یہ بھی کر جاؤں. وقت کم پڑ جاتا ہے اور آپ کے پاس پڑھنے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے. اور وہی تشنگی آپ لے کے واپس آتے ہو، آپ کو آ کے نا وہ فیل ہوتا ہے کہ آپ کو دوبارہ جانا چاہیے. اچھا جب تک گئے نہیں ہوتے نا وہاں تو اس وقت تک ایسا لگتا ہے کہ نا ٹھیک ہے ہم جائیں گے، لیکن جب چلے جاتے ہیں نا تو آ کے دوبارہ کہتے ہیں اب کب جائیں گے. تو میرے ساتھ تو بالکل ایسا ہی ہوا تھا. مجھے تو یہی فیل آئی تھی. یقین کریں واقعی زندگی نا بس وہاں پہ جا کے آپ کو لگتا ہے کہ اب کمپلیٹ ہے. اب جو آپ اپنی زندگی میں کرنا چاہتے تھے، جس چیز کے لیے آپ نے زندگی کو رکھا ہوا تھا، اور وہ چیز وہاں جا کے آپ کو مل جاتی ہے. جو سکون آپ کو ملتا ہے وہ دنیا میں کسی اور جگہ نہیں مل سکتا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر اس طرح سے درود بھیجا کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں، اس لیے آپ ان ساری چیزوں کو دیکھا کریں. ایک جگہ پہ اللہم صلی علی محمد وازواجہ وذریتہ کما صلیت علی ابراہیم وبارک علی محمد وازواجہ وذریتہ کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید. تو جو پہلا والا میں نے پڑھا تھا نا تو اس کے لیے جو ہے نا یہاں پہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اس کے لیے شہادت دوں گا اور اس کی شفاعت کروں گا. تو کیوں نہ آپ اس چیز سے جو ہے محروم رہیں، اپنی زندگی میں اس کو ایڈ کریں. جس طرح میں نے آپ کو استغفار سے ریلیٹ ویڈیوز بتائیں گے، اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ میں درود سے ریلیٹ آپ کو بہت ساری ویڈیوز بتاؤں گی. اور اس سے آپ کے اندر جو ہے نا اس چیز کو اپنی چیزوں میں ایڈ کرنے کا بہت ایک تو چیز یہ ہوتی ہے، دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ جمعے کے دن عصر کے ٹائم پہ نا اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. تو جمعے کے دن عصر کے ٹائم بھی اپنی روٹین میں اس کو لازمی طور پہ ایڈ کیا کریں. بڑے بڑے بزرگ ہمارے ان سارے عمل کو کیا کرتے تھے، کتنا پرسکون زندگی ان کی ہوتی تھی. ان کو اس دنیا کی گہما گہمی سے کوئی اتنا خاص انٹرسٹ بھی نہیں ہوتا تھا. جو ان کو اللہ پاک نے دیا اس پہ صبر شکر کیا، جو نہیں تھا اس کو بھی اللہ کی آزمائش سمجھ کے چھوڑ دیا تھا. لیکن آج کے دور میں نا ہر ایک یہ سوچ رہا ہوتا ہے میں فلاں عامل کے پاس جاؤں، اس سے پوچھوں، وہ مجھے سکھائے اور میں یہ شروع کروں. دیکھیں آپ کے پاس خود ہی اللہ پاک نے ساری چیزیں بھیجی ہوئی ہیں. آپ نماز میں لازمی طور پہ دیکھیں، نماز کا ایک خاص حصہ ہے. اگر آپ روٹین میں نہیں بھی پڑھتے تو 5 وقت کی نماز میں آپ کو اس کو پڑھتے ہیں آپ تو یہ تو آپ کے زبان پہ چڑھ جاتا ہے نا. تو اس طرح اور اس کے علاوہ بھی اپنی تسبیحات بنایا کریں اور اس کے اوپر اسی طریقے سے آپ پڑھا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بڑی آسانیاں ہوں گی. سب سے بڑی آسانیاں آپ کے دل کا جو سکون اور مطمئن ہونا ہے نا، اس سے قیمتی کوئی بھی چیز نہیں ہوتی. تو جی ہاں، آپ نے میری ساری روٹین بھی دیکھی اور میری آپ نے ویڈیو بھی دیکھی، اور آئی ہوپ آپ کو میری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی لاسٹ ویڈیوز کی طرح. اور آپ لوگوں کے بہت اچھے کمنٹس آئے، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن کثیرہ. اور آپ اسی طرح جڑے رہیں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ، اسی طرح ہم اور بھی ویڈیوز شیئر کرتے رہیں گے. تو دیں مجھے اجازت، ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.